बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उर्दू स्टार पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। मुल्क शाम के बादशाह सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के दौर में मसीहों ने 557 हिजरी में साजिश तैयार की थी। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के मुशीर का नाम जमालुद्दीन असफहानी था। एक रात को नमाज तहज्जुद के बाद सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने ख्वाब में देखा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम दो सुर्खी माइल रंगत के आदमियों की तरफ इशारा करके सुल्तान से कह रहे हैं कि मुझे इनके शर से बचा लो। सुल्तान हड़बड़ा कर उठ बैठा, वजू किया, नफल अदा किए और फिर उसकी आंख लग गई। ख्वाब देखने के बाद आप यहाँ क्यों बैठे हैं, इसका अब किसी से जिक्र न करें और फौरन मदीना को रवाना हो जाएं। अगले रोज सुल्तान ने 20 मखसूस अफराद और बहुत से तहाइफ के साथ मदीना के लिए कूच किया और 16वें रोज शाम के वक्त वहाँ पर पहुँच गया। सुल्तान ने रोज़े रसूल पर हाजिरी दी और मस्जिद नबवी में बैठ गया। ऐलान किया कि अहले मदीना मस्जिद नबवी में पहुंच जाएं, जहां पर सुल्तान उनमें तहफ़ तकसीम करेगा। लोग आते गए और सुल्तान हर आने वाले को बारी बारी तोहफा देता रहा। इस दौरान वो हर शख्स को गौर से देखता रहा, लेकिन वो दो चेहरे नजर न आए जो उसे एक रात में 3 बार ख्वाब में दिखाए गए थे। सुल्तान ने हाजरीन से पूछा, क्या मदीना का हर शहरी मुझसे मिल चुका है? जवाब असबात में था। सुल्तान ने फिर पूछा, क्या तुम्हें यकीन है कि हर शहरी मुझसे मिल चुका है? इस बार हाजरीन ने कहा, सिवाय 2 आदमियों के। राज तकरीबन फाश हो चुका था। सुल्तान ने पूछा, वो कौन है और अपना तोहफा लेने क्यों नहीं आए? बताया गया कि ये मराकश के सोम सलात के पाबंद 2 मुत्तकी बाशिंदे हैं। दिन रात रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम पर दरूदो सलाम भेजते हैं और हर हफ्ते को मस्जिद कुबा जाते हैं। फयाज और मेहमान नवाज हैं, किसी का दिया नहीं लेते। सुल्तान ने कहा, सुबहान अल्लाह, और हुक्म दिया कि उन दोनों को भी अपने तहफ़ वसूल करने के लिए फौरन बुलाया जाए। जब उन्हें ये खसूसी पैगाम मिला तो उन्होंने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे पास अल्लाह का दिया सब कुछ है और हमें किसी तोहफे तहफ़ या खैर खैरात की हाजत नहीं। जब ये जवाब सुल्तान तक पहुंचाया गया तो उसने हुक्म दिया कि उन दोनों को फौरन पेश किया जाए। हुक्म की फौरी तामील हुई। एक झलक उनकी शनाख्त के लिए काफी थी। ताहम सुल्तान ने अपना गुस्सा काबू में रखा और पूछा, तुम कौन हो, यहाँ पर क्यों आए हो? उन्होंने कहा, हम मराकश के रहने वाले हैं, हज के लिए आए थे और अब रोज़े रसूल के साए में जिंदगी गुजारना चाहते हैं। सुल्तान ने सख्ती से कहा, क्या तुमने झूठ बोलने की कसम खा रखी है? अब वो चुप रहे। सुल्तान ने हाजरीन से पूछा, ये कौन सी जगह पर रह रहे हैं? बताया गया कि रोज़ा नबवी के बिल्कुल नजदीक एक मकान में, जो मस्जिद नबवी के जनूब मगरिब में दीवार के साथ था। सुल्तान फौरन उठा और उन्हें साथ लेकर उस मकान में दाखिल हो गया। सुल्तान मकान में घूमता फिरता रहा। अचानक नए और कीमती सामान से भरे हुए उस मकान में उसकी नजर फर्श पर पड़ी हुई एक चटाई पर पड़ी। नजर पड़नी थी कि दोनों मराकशी बाशिंदों की हवाइयाँ उड़ गईं। सुल्तान ने चटाई उठाई, उसके नीचे एक ताज़ा खुदी हुई सुरंग थी। सुल्तान ने गरज कर कहा, क्या तुम लोग अब भी सच न बोलोगे? उनके पास सच के सिवा कोई चारा न था। उन्होंने एतराफ किया कि वो ईसाई हैं और उनके हुक्मरानों ने उन्हें बहुत सा मालो ज़र और साजो सामान देकर हाजियों के रूप में मराकश से इस मंसूबे पर हुजाज भेजा था कि वो किसी न किसी तरह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम का जसदे अक़दस रोज़े मुबारक से निकाल कर ले आए। इस नापाक मंसूबे की तकमील के लिए उन्होंने हज का बहाना किया और उसके बाद रोज़े रसूल से नजदीक तरीन जो मकान किराए पर मिल सकता था वो
وہ لے کر اپنا مذموم کام شروع کر دیا۔ ہر رات کو وہ سرنگ کھودتے تھے جس کا رخ روضہ مبارک کی طرف تھا، اور ہر صبح کو کھودی ہوئی مٹی چمڑے کے تھیلوں میں بھر کر جنت البقیع میں لے جاتے اور اسے قبروں پر بکھیر دیتے۔ انہوں نے بتایا کہ ان کی ناپاک مہم بالکل آخری مراحل میں تھی کہ ایک رات موسلا دھار بارش کے ساتھ ایسی گرج چمک ہوئی جیسے کہ زلزلہ آ گیا ہو، اور اب جب کہ ان کا کام پایہ تکمیل کو پہنچنے والا تھا تو سلطان نہ جانے کیسے مدینے پہنچ گئے۔ سلطان ان کی گفتگو سنتے جاتے اور روتے جاتے اور ساتھ ہی فرماتے جاتے کہ میرا نصیب کہ پوری دنیا میں اس خدمت کے لیے اس غلام کو چنا گیا۔ سلطان نور الدین زنگی نے حکم دیا کہ ان دونوں کو قتل کر دیا جائے اور روضہ مبارک کے گرد ایک خندق کھودی جائے اور اسے پگھلے ہوئے شیشے سے پاٹ دیا جائے تاکہ آئندہ کوئی بدبخت ایسی مذموم حرکت کے بارے میں سوچ بھی نہ سکے۔ یہ واقعہ 558 ہجری مطابق 1142 عیسوی کا ہے۔ یہ واقعہ مدینہ کی تاریخ کی تقریباً تمام کتب میں موجود ہے۔ اس کا ذکر شیخ محمد عبدالحق محدث دہلوی علیہ رحمۃ اللہ نے بھی اپنی کتاب تاریخ مدینہ میں 3 بڑی سازشوں کے ساتھ کیا ہے، جس میں یہ واقعہ سب سے مشہور ہے۔ تاریخ کے اوراق بتاتے ہیں کہ سلطان نور الدین زنگی بہادری میں اپنے باپ کی طرح تھا۔ ایک مرتبہ جنگ میں اسے دشمنوں کی صف میں بار بار گھستے دیکھ کر اس کے ایک مصاحب قطب الدین نے کہا، اے ہمارے بادشاہ، اپنے آپ کو امتحان میں نہ ڈالیے، اگر آپ مارے گئے تو دشمن اس ملک کو فتح کر لیں گے اور مسلمانوں کی حالت تباہ ہو جائے گی۔ نور الدین نے یہ بات سنی تو اس پر بہت ناراض ہوا اور کہا کہ قطب الدین، زبان کو روکو، تم اللہ کے حضور گستاخی کر رہے ہو۔ مجھ سے پہلے اس دین اور ملک کا محافظ اللہ کے سوا کون تھا؟ سلطان نور الدین زنگی نے شریعت کی خود پابندی کی، اپنے ساتھیوں کو بھی پابند بنایا، انہیں دیکھ کر دوسروں نے تقلید کی، جس کی وجہ سے عوام میں اسلام پر عمل کرنے کا جذبہ بھی پیدا ہوا اور لوگ خلاف شرع کاموں کے ذکر سے بھی شرمانے لگے۔ سلطان نور الدین زنگی نے سلطنت میں مدرسوں اور ہسپتالوں کا جال بچھا دیا، بیت المال کا روپیہ کبھی ذاتی خرچ میں نہیں لایا، مال غنیمت سے اس نے چند دکانیں خرید لی تھیں جن کے کرائے سے وہ اپنا خرچ پورا کرتا تھا۔ اس نے اپنے لیے بڑے بڑے محل تعمیر نہیں کیے بلکہ بیت المال کا روپیہ مدرسوں، شفا خانوں اور مسافر خانوں کے قائم کرنے اور رفاع عامہ کے دیگر کاموں میں صرف کرتا۔ دمشق میں ایک شاندار شفا خانہ قائم کیا گیا جو دنیا میں مثال تھا، مریضوں کو ادویات مفت، کھانے اور رہنے کا خرچ بھی حکومت کی طرف سے ادا کیا جاتا تھا۔ سلطان نور الدین زنگی نے تمام ناجائز ٹیکس موقوف کر دیے تھے، وہ مظلوموں کی شکایت خود سنتا اور اس کی تفتیش کرتا تھا۔ نور الدین کی ان خوبیوں اور کارناموں کی وجہ سے اس زمانے کے ایک غیر جانبدار معروف مورخ ابن تاثیر نے لکھا ہے کہ میں نے اسلامی عہد کے حکمرانوں سے لے کر اس وقت تک کے تمام بادشاہوں کی تاریخ کا مطالعہ کیا، لیکن خلفائے راشدین اور عمر بن عبدالعزیز کے سوا نور الدین سے زیادہ بہتر فرما روا میری نظر سے نہیں گزرا۔ سلطان نور الدین زنگی ابو القاسم محمود ابن عماد الدین زنگی، زنگی سلطنت کے بانی عماد الدین زنگی کا بیٹا تھا جس نے تاریخ میں بڑا نام پیدا کیا۔ سلطان نور الدین زنگی فروری 1118 عیسوی میں پیدا ہوا اور 1146 عیسوی سے 1174 عیسوی تک 28 سال حکومت کی۔ شروع میں سلطان نور الدین زنگی کا دارالحکومت حلب تھا۔ 549 ہجری میں اس نے دمشق پر قبضہ کر کے اسے دارالحکومت قرار دیا۔ اس نے صلیبی ریاست انطاکیہ پر حملے کر کے کئی قلعوں کو اپنے قبضے میں کر لیا اور بعد ازاں ریاست اڈیسا پر مسلمانوں کا قبضہ ختم کرنے کی عیسائیوں کی کوشش کو بھی ناکام بنا دیا۔ دوسری صلیبی جنگ کے دوران دمشق پر قبضہ کرنے کی کوششوں کو بھی سیف الدین غازی اور معین الدین کی مدد سے ناکام بنا دی اور بیت المقدس سے مسیحوں کو نکالنے کے لیے راہ ہموار
नामवार कर दी। दूसरी सलीबी जंग में फतह की बदौलत ही मुसलमान तीसरी सलीबी जंग में फतह याब होकर बैतुल मुकद्दस वापस लेने में कामयाब हुए। उस जमाने में मिस्र में फातिमी हुकूमत कायम थी, लेकिन अब वो बिल्कुल कमजोर हो चुकी थी और मिस्र चूंकि फलस्तीन से मिला हुआ था, इसी वजह से ईसाई उस पर कब्जा करना चाहते थे। ये देखकर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने अपनी फौज का एक दस्ता भेजकर 564 ईस्वी में मिस्र पर भी कब्जा कर लिया और फातिमी हुकूमत का खात्मा भी कर दिया। मिस्र पर कब्जा करने के बाद नूरुद्दीन ने बैतुल मुकद्दस पर हमला करने की तैयारियां भी शुरू कर दी। बैतुल मुकद्दस की मस्जिद उमर में रखने के लिए उसने आला दर्जे का मंबर भी तैयार करवाया। उसकी ख्वाहिश थी कि फतेह बैतुल मुकद्दस के बाद वो इस मंबर को अपने हाथों से रखेगा, लेकिन खुदा को ये मंजूर न था। नूरुद्दीन अभी हमले की तैयारियां ही कर रहा था कि जंगी को हशाशीन ने जहर दे दिया, जिससे उनके गले में सूजिश पैदा हो गई, जो कि उनकी मौत का बाइस बनी। 15 मई 1174 ईस्वी को उनका इंतकाल हो गया। इंतकाल के वक्त नूरुद्दीन अपनी उम्र के 58 साल गुजार चुके थे।